अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू एक्सप्लोरिंग पांडा। तो आज का हमारा डिस्कशन का टॉपिक है प्राइम मिनिस्टर्स ऑफ पाकिस्तान कि 1947 से लेकर अब तक कौन कौन से वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान पर हुकूमत की। और इसके अलावा हम ये भी बात जानते हैं कि कोई भी वज़ीर आज़म जो है वो अपने 5 साल मुकम्मल नहीं कर चुका है, ठीक है। उससे पहले या तो उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है या फिर क्या हुआ, मार्शल लॉ आ गया है, या फिर उसके अलावा उनको मजबूर कर दिया गया है कि वो अपनी कुर्सी को छोड़ दें, किस तरह पार्टियों को तहलील करने के बाद। तो हम तमाम वज़ीर आज़म को यहाँ पे डिस्कस करेंगे कौन कौन से वज़ीर आज़म आए थे पाकिस्तान के, और उसके अलावा उनके मुस्तफ़ी होने की वजह क्या थी, या उसके अलावा उनके रेजिग्नेशन और या उनके जो अपने ओहदे से हटने की वजह कौन कौन सी थी। तो इस वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे। पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म लियाकत अली ख़ान है। इनका ताल्लुक़ मुस्लिम लीग से था और इन्होंने 14 अगस्त 1947 से लेकर 16 अक्टूबर 1951 तक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के तौर पर अपनी खिदमत सर अंजाम दी। इनकी वज़ारत उज़्मा की मुद्दत 4 साल 2 माह और 2 दिनों तक थी। 16 अक्टूबर 1951 को रावलपिंडी के कंपनी बाग में खुतबा के दौरान एक अफ़गान कबीले के आदमी जिसका नाम सैयद अकबर था, इसने इनको सीने में 2 गोलियां मारी और जिसकी वजह से इनकी वहीं पे ही डेथ हो गई, ये शहीद हो गए। दूसरे वज़ीर आज़म का नाम ख्वाजा नाज़मुद्दीन था। इनका ताल्लुक़ मुस्लिम लीग से था और इन्होंने 1951 से लेकर 1953 तक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के तौर पर अपनी खिदमत सर अंजाम दी। इसके अलावा ख्वाजा नाज़मुद्दीन पहले बंगाली आदमी थे जो पाकिस्तान के गवर्नर जनरल भी थे और बाद में वज़ीर आज़म बन गए। और इनके इक़्तिदार छोड़ने की वजह यही थी कि ब्यूरोक्रेट जो थे वो इनको पसंद नहीं करते थे, और इसके अलावा जो इस ज़माने में सैलाब था वो बहुत ज़्यादा आ गया था और कहत पड़ गया था मुल्क में। तो मुल्क की इस सूरतों को देखते हुए इनको अपने ओहदे से मुस्तफ़ी होना पड़ा। पाकिस्तान के तीसरे वज़ीर आज़म मोहम्मद अली बोगरा थे। इनका ताल्लुक़ मुस्लिम लीग पार्टी से था। इन्होंने 1953 से लेकर 1955 तक हुकूमत की। इनकी वज़ारत उज़्मा की मुद्दत 2 साल 2 महीने और 26 दिन थी। ये भी एक बंगाली सियासतदान थे। मोहम्मद अली बोगरा और ग़ुलाम मोहम्मद के ताल्लुकात दीनी लिहाज से काफ़ी ख़राब हो गए थे और इसकी वजह से इनको फ़ोर्स किया गया कि ये रिज़ाइन कर दें, और इन्होंने रिज़ाइन कर दिया। पाकिस्तान के चौथे वज़ीर आज़म चौधरी मोहम्मद अली थे। इनका ताल्लुक़ भी मुस्लिम लीग से था। इन्होंने 1955 से लेकर 1956 तक हुकूमत की और इनकी वज़ारत उज़्मा की मुद्दत 1 साल 1 महीने थी। इन्होंने मुस्लिम लीग से तनाज़ात की बिना पर इस्तीफ़ा दे दिया था। पाकिस्तान के 5वें वज़ीर आज़म हुसैन शहीद सहरवर्दी थे। इनका ताल्लुक़ अवामी लीग पार्टी से था। इन्होंने 12 सितंबर 1956 से लेकर 10 अक्टूबर 1957 तक हुकूमत की और इनकी वज़ारत उज़्मा की मुद्दत 1 साल 1 महीना और 5 दिन थी। इनकी मौत लबनान में हार्ट अटैक से हुई। पाकिस्तान के छठे वज़ीर आज़म इब्राहीम इस्माइल चंद्रेकर थे। इनका ताल्लुक़ भी मुस्लिम लीग की जमात से था। इन्होंने 17 अक्टूबर 1957 से 16 दिसंबर 1957 तक हुकूमत की। इनकी वज़ारत उज़्मा की मुद्दत 1 माह 29 दिन थे। इन्होंने भी अपने ख़िलाफ़ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस मंजूर होने पर इस्तीफ़ा दे दिया। पाकिस्तान के 7वें वज़ीर आज़म फ़िरोज़ ख़ान नून थे। इनका ताल्लुक़ रिपब्लिकन पार्टी से था और इन्होंने 1957 से 1958 तक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के तौर पर खिदमत सर अंजाम दी। इनकी हुकूमत इस्कंदर मिर्ज़ा अली के मार्शल लॉ लगाने पर ख़त्म हुई। पाकिस्तान के 8वें वज़ीर आज़म नूरुल अमीन थे। इनका ताल्लुक़ मुस्लिम लीग की जमात से था। इन्होंने 7 दिसंबर 1971 से 20 दिसंबर 1971 तक अपनी खिदमत सर अंजाम दी। इनकी वज़ारत उज़्मा की मुद्दत सिर्फ़ और सिर्फ 13 दिन थी। पाकिस्तान के 9वें वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो थे। इनका ताल्लुक़ पीपल्स पार्टी की जमात से था। इन्होंने 14 अगस्त 1973 से 5 जुलाई 1977 तक हुकूमत की और इनकी वज़ारत उज़्मा की मुद्दत 3 साल 10 महीने और 31 दिन थी। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो पाकिस्तान के लिए एक बेहतरीन सियासतदान साबित हुए थे, लेकिन इन पर कत्ल का इल्ज़ाम लगाकर इनको सज़ाए मौत दे दी गई थी। पाकिस्तान के 10वें वज़ीर आज़म मोहम्मद ख़ान जुनेजो थे। इनका ताल्लुक़ मुस्लिम लीग की पार्टी से था। इन्होंने 24 मार्च 1985 से लेकर 29 मई 1988 तक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के तौर पर खिदमत सर अंजाम दी। इनकी वज़ारत उज़्मा की मुद्दत 3 साल 2 महीने और 5 दिन थी।
اور ان کی ریزگنیشن کی یہی وجہ تھی کہ اس دور میں صدر ضیاء نے جنرل الیکشن کروائے اور یہ اس میں بری طرح ہار گئے۔ پاکستان کی 11ویں وزیر اعظم بے نظیر بھٹو تھی۔ ان کا تعلق پیپلز پارٹی کی جماعت سے تھا۔ انہوں نے 2 دسمبر 1988 سے 6 اگست 1990 تک حکومت کی اور ان کی وزارت عظمیٰ کی مدت 1 سال 8 مہینے تھی۔ ان کی حکومت کرپشن کی بیس پر ختم ہوئی۔ پاکستان کے 12ویں وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف ہیں۔ 1990 میں ان کی پارٹی کا نام اسلامی جمہوری اتحاد تھا۔ انہوں نے 6 نومبر 1990 سے 8 اپریل 1993 تک پاکستان کے وزیر اعظم کے طور پر خدمات سر انجام دیں۔ ان کی وزارت عظمیٰ کی مدت 2 سال 5 مہینے اور 12 دن تھی۔ 1993 میں جب اسحاق خان نے سپریم کورٹ کی اسمبلیاں تحلیل کیں تب نواز شریف وزیر اعظم نہیں رہے۔ پاکستان کی 13ویں وزیر اعظم بے نظیر بھٹو تھی۔ انہوں نے 1993 سے 1996 تک پاکستان کی وزیر اعظم کے طور پر خدمات سر انجام دیں۔ بے نظیر بھٹو کا تعلق پیپلز پارٹی کی جماعت سے تھا۔ ان کی وزارت عظمیٰ کی مدت 3 سال 17 دن تھی۔ پاکستان کے 14ویں وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف تھے۔ ان کا تعلق مسلم لیگ نواز پارٹی سے تھا۔ انہوں نے 1997 سے لے کے 1999 تک پاکستان کے وزیر اعظم کے طور پر خدمات سر انجام دی۔ ان کی وزارت عظمیٰ کی مدت 2 سال 7 مہینے اور 23 دن تھی۔ پاکستان کے 15ویں وزیر اعظم میر ظفر اللہ خان جمالی تھے۔ ان کا تعلق مسلم لیگ کاف کی جماعت سے تھا۔ انہوں نے 2002 سے 2004 تک پاکستان کے وزیر اعظم کے طور پر خدمات سر انجام دیں۔ ان کی وزارت عظمیٰ کی مدت 1 سال 7 مہینے تھی۔ ان کے بارے میں یہ ریومرز سامنے آتے ہیں کہ انہوں نے مشرف کے ساتھ 3 گھنٹے میٹنگ کے بعد ریزائن کر دیا تھا۔ پاکستان کے 16ویں وزیر اعظم چودھری شجاعت حسین تھے۔ ان کا تعلق مسلم لیگ کاف کی جماعت سے تھا۔ انہوں نے 3 جون 2004 سے 30 اگست 2004 تک پاکستان کے وزیر اعظم کے طور پر خدمات سر انجام دیں۔ ان کی وزارت عظمیٰ کی مدت 1 مہینہ اور 21 دن تھی۔ پاکستان کے 17ویں وزیر اعظم شوکت عزیز تھے۔ ان کا تعلق مسلم لیگ کاف کی جماعت سے تھا۔ انہوں نے 2004 سے 2007 تک پاکستان کے وزیر اعظم کے طور پر خدمات سر انجام دیں۔ ان کی وزارت عظمیٰ کی مدت 3 سال 2 مہینے اور 27 دن تھی۔ پاکستان کے 18ویں وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی تھے۔ ان کا تعلق پیپلز پارٹی کی جماعت سے تھا۔ انہوں نے 25 مارچ 2008 سے لے کے 19 جون 2012 تک پاکستان کے وزیر اعظم کے طور پر خدمات سر انجام دیں۔ ان کی وزارت عظمیٰ کی مدت 4 سال 2 مہینے اور 25 دن تھی۔ یوسف رضا گیلانی کو توہین عدالت کے کیس میں ریموو کیا گیا تھا۔ پاکستان کے 19ویں وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف تھے۔ ان کا تعلق بھی پیپلز پارٹی کی جماعت سے تھا۔ انہوں نے 22 جون 2012 سے 25 مارچ 2013 تک پاکستان کے وزیر اعظم کے طور پر خدمات سر انجام دی۔ ان کی وزارت عظمیٰ کی مدت 9 مہینے 3 دن تھی۔ پاکستان کے 20ویں وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف تھے۔ ان کا تعلق مسلم لیگ نواز کی پارٹی سے تھا۔ انہوں نے جون 5 2013 سے 28 جولائی 2017 تک پاکستان کے وزیر اعظم کے طور پر خدمات سر انجام دیں۔ ان کی وزارت عظمیٰ کی مدت 4 سال 1 مہینہ اور 23 دن تھی۔ میاں محمد نواز شریف کو سپریم کورٹ نے پاناما پیپرز کی بنا پر ریموو کیا تھا۔ پاکستان کے 21ویں وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی تھے۔ ان کا تعلق مسلم لیگ نواز کی پارٹی سے تھا۔ انہوں نے 1 اگست 2017 سے 31 مئی 2018 تک پاکستان کے وزیر اعظم کے طور پر خدمات سر انجام دیں۔ ان کی وزارت عظمیٰ کی مدت 10 مہینے تھی۔ پاکستان کے 22ویں وزیر اعظم عمران خان تھے۔ ان کا تعلق تحریک انصاف کی جماعت سے تھا۔ انہوں نے 18 اگست 2018 سے 10 اپریل 2022 تک پاکستان کے وزیر اعظم کے طور پر خدمات سر انجام دیں۔ انہوں نے اپنے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس منظور ہونے پر استعفیٰ دیا۔ پاکستان کے 23ویں وزیر اعظم شہباز شریف تھے۔ ان کا تعلق مسلم لیگ نواز کی جماعت سے ہے۔ ان کی حکومت کا آغاز 14 اپریل 2022 سے ہوا اور ابھی تک جاری ہے۔
اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔